बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं मर्दराज गोंदल। पाकिस्तान में कहा तो बहुत कुछ जाता है लेकिन वैसा होता नहीं है। जज साहब ने अबुल असनाद जुल्करनैन साहब जो हैं उन्होंने आखिरी समात के ऊपर कहा था कि जनाब आई एम नॉट हमायूं, आई एम नॉट दिलावर, आई एम दलेर। जिसका मतलब ये था कि मैं जज हमायूं दिलावर नहीं हूं बल्कि मैं दलेर आदमी हूं। और उन्होंने कहा था कि मैं इमरान खान अटक जेल जब गया था इमरान खान के केस की समाअत करने तो मैं इमरान खान को बता के आया था कि मेरिट के ऊपर फैसला करूंगा। अब जरा सुन लीजिए अगला मामला। अगला मामला यह है कि आज उनके सामने इमरान खान के केस की समाअत थी। सिर्फ इमरान खान नहीं बल्कि शाह महमूद कुरैशी के केस की भी समाअत थी और आज 4 सितंबर है तो आज बुनियादी तौर पे उनकी जमानत के ऊपर फैसला होना था कि आया साइफर वाले मामले के अंदर इमरान खान को जमानत मिलनी चाहिए, रिहाई मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन अब तक की बड़ी खबर यह है कि वो जो दलेर जज साहब है जो कहते थे कि आई एम दलेर, आई एम ब्रेव, वो जज साहब भी पतली गली से निकल गए हैं। जरा सिस्टम का अंदाजा लगाइए, सिस्टम कितनी महारत के साथ, सिस्टम कितनी तेजी के साथ करता है। इमरान खान को जब सजा सुनाई जानी थी तो रोजाना की बुनियाद के ऊपर फैसला होना था। अब जब इमरान खान को रिलीफ दिया जाना है तो ये एक वाहिद मामला है कि जिस शख्स का केस लगा हुआ है वो अदालत जाता है, वो अदालत बैठता है, उसके वकला बैठते हैं। तो मुखालिफ पार्टी के वकला गायब नहीं होते या वकला गैर हाजिर नहीं होते। इमरान खान के केस में हमें पिछले थोड़े अरसे में नजर आ रहा है कि जज साहब ही नहीं बैठते। पहले जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं वो खुद उनकी तबीयत नासाज हो जाती थी और वो अदालत में नहीं बैठते थे। अब जो इस हवाले से अगली खबर है वो जज साहब जो है वो अबुल असनाद जुल्करनैन साहब, तो आज चूंकि उनके सामने समाअत थी और इम्कान तो यही था कि इसमें जमानत हो जाएगी। अब चूंकि आप जानते हैं कि चीफ जस्टिस ने 16 तारीख को रिटायर होना है तो बस चंद रोज हैं, यानी आज मजमूई तौर पे 4 तारीख हो गई है तो 16 उनका आखिरी दिन होगा। तो कोई कर करा के आप यूं कह लीजिए कोई 10-12 दिन बाकी जो है वो रह गए हैं। तो अब अगर इस दौरान पता ये चले कि 11 तारीख तक जो अबुल असनाद जुल्करनैन साहब हैं वो अदालत ही नहीं बैठेंगे तो फिर आप मान लीजिए, सिस्टम को दाद दीजिए, 11 तारीख को वो आएंगे, एक तारीख डाल देंगे तो यूं इस तरह इस मामले को आगे ले जाने में काफी ज्यादा जो आसानी है वो नजर आएगी। अब हुआ क्या है? हुआ यह है कि इस हफ्ते भी इमरान खान की इस मामले के अंदर जमानत या रिहाई होती हुई दिखाई नहीं दे रही। और एक दिन की नहीं है बल्कि अबुल असनाद जुल्करनैन साहब जो है वो आज से 1 हफ्ते के लिए रुखसत के ऊपर चले गए हैं, यानी जुमे के दिन तक उनकी छुट्टी है और जुमे के बाद आप जानते हैं कि हफ्ता और इतवार तक जो है वो जज साहब जो है वो अदालत के अंदर नहीं होंगे। अब जब वो जज साहब नहीं थे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जो है वो ड्यूटी जज राजा जवाद अब्बास साहब के पास पहुंचे हैं और वहां पे उन्होंने कहा कि आप इस हवाले से फैसला करें और इस हवाले से आप चूंकि जज साहब मौजूद नहीं है तो आप इस सीनियर तरीन जज है तो इसलिए आप जो है इस मामले को होने के नाते इसके ऊपर समाअत कर सकते हैं और आप इमरान खान की जमानत के ऊपर समाअत करें। अब सरकारी वकील तो यही कह गया ना जैसा आप बिल्कुल भी हाथ नहीं लगा सकते। तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं जनाब आप कर सकते हैं, जिसके बाद उन्होंने दलाइल दिए और अब 12:30 बजे जो जवाद अब्बास साहब हैं उनकी अदालत ने फैसला महफूज कर लिया है और 12:30 बजे वो फैसला सुनाएंगे कि क्या वो फैसला कर सकते हैं, वो फैसला सुन सकते हैं, इस केस को सुन सकते हैं, इस केस को नहीं सुन सकते। तो मेरा ख्याल ये है कि ये मामला जिस महारत के साथ या जिस तरह से उसको निपटाने की कोशिश की जा रही है तो मेरा नहीं ख्याल कि जो जवाद अब्बास साहब है मुश्किल है, अगर उन्होंने सुन भी लिया तो मेरा ख्याल है फिर जरा वो तारीखों वाले मामले के अंदर दूसरे तरीके से, टेक्निकल तरीके से इसको लटका दिया जाएगा। प्लान वही है कि जनाब फिलहाल इमरान खान को हमने बाहर नहीं आने देना और कोशिश करनी है कि जब तक जस्टिस बंदियाल है तब तक तो, हालांकि ये तासुर ही गलत है। अगर जस्टिस बंदियाल इमरान खान को रेस्क्यू कर सकते तो इमरान खान गिरफ्तार ही क्यों होते। ये सारा प्रोसेस जिस तरीके से इमरान खान को सजा दी गई है उसके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क है, तो ये पॉसिबल नहीं था। लेकिन इसके पीछे भी एक मकसद है। मकसद ये है कि बताया जाए कि देखिए कितना फेयर ट्रायल हुआ है कि इमरान खान की सहूलतकारी की जा रही है, इमरान खान को जुडिशरी की सपोर्ट है, उसके बावजूद जो है हमने इमरान खान को बिल्कुल मेरिट के ऊपर, अगर इमरान खान को इतनी ही सपोर्ट जुडिशरी की होती या चीजों की होती तो तहरीक इंसाफ के ऊपर इस तरह से होता क्या? उनके लोगों को प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी पड़ती क्या? इस तरह से होता कि जज साहब फैसले देते कि इनको जमानत मिलनी चाहिए और दूसरी जानिब जो है पुलिस और इंतजामिया उसको खातिर में न लाती। अब अंदाजा इस बात से कीजिए
کہ آپ جانتے ہیں کہ اس دن کیا ہوا تھا جب پرویز الہی صاحب والا معاملہ تھا. عدالت نے حکم دیا تھا کہ آپ ان کو گھر پہنچا کے آئیں اور آپ ان کو گرفتار نہیں کریں گے, لیکن چونکہ گرفتاری کا حکم تھا تو گرفتاری والے معاملے کے اوپر پھر وہ سب کچھ ہوا. تو اب ذرا سن لیجئے کہ امجد رفیق صاحب کے سامنے توہین عدالت کی درخواست ہے, اس کے اوپر انہوں نے سماعت کی ہے اور جو 3 بڑے افسران ہیں ان کو طلب کر لیا گیا ہے. اور اس حوالے سے جو پرویز الہی کے وکیل ہیں انہوں نے عدالت کو بتایا کہ جو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ہے انہوں نے اشارہ کیا 17 سے 18 سول کپڑوں میں ملبوس افراد نے 1 منٹ میں اٹھا کر چودھری پرویز الہی کو وہاں سے لے گئے, اور اس دوران کسی قسم کا بھی کوئی جو وارنٹ گرفتاری ہے وہ ان کو نہیں دکھایا گیا, یعنی اس کی تو زحمت بھی نہیں کی گئی نا. دیکھیے وارنٹ تو اس لیے دکھائے جاتے ہیں کہ کسی شخص کے کوئی حقوق ہوتے ہیں یا اس کو یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ آپ کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جا رہی ہے یا قانون کے تحت آپ کے اوپر یہ الزام ہے, تو اگلا مرحلہ یہ ہوگا کہ آپ قانون کے مطابق اس کو ڈیفینڈ بھی کر سکتے ہیں. لیکن یہاں تو مسئلہ قانون کا نہیں ہے, یہاں مسئلہ زور کا ہے, یہاں مسئلہ طاقت کا ہے, یہاں مسئلہ انا کا ہے, یہاں مسئلہ ضد کا ہے. وہ کوئی بھی ہو, آپ ابھی خبریں ہیں جی وہ جی چینی کی قیمت یہ پہنچ گئی, جو مرضی ہو جائے. آج کی ڈان کی خبر یہ ہے, ڈان کے مطابق آرمی چیف نے, جو میں نے کو کل خبر دے دی تھی کہ آرمی چیف کی تاجروں سے ملاقات ہوئی ہے, اور جو تاجروں کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف نے ان کو یقین دلایا ہے کہ جناب وہ جو ڈالر کی شفافیت ایکسچینج ریٹ کے اندر اس کو لے کے آئیں گے. دوسرے نمبر کے اوپر لوگوں نے دعویٰ کیا ہے کہ جس میں عمر اظہر ہیں, ان کے مطابق عاصم منیر صاحب نے اس میٹنگ کے دوران اسحاق ڈار کی اور شہباز شریف کی بہت تعریف کی ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ بھی کہتے ہیں کہ ہم پچھلی حکومت کی پالیسیوں کے تسلسل کو جاری رکھیں گے. یہ الگ بات ہے کہ انوار الحق کاکڑ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں گے. ظاہر ہے ان کو خود بھی پتہ نہیں ہوگا کہ آپ نے وزیر اعظم بننا ہے, یہ تو بس فیصلہ جہاں سے کرنے والوں نے کیا ہوگا. اور آپ کو خوشخبری سنائی ہوگی, جیسے وہ جمال شاہ بتا رہے تھے کہ ان کو وہ ویسے آ رہے تھے تو ان کو کہا گیا کہ آپ فوراً پہنچے اور اہلیہ کو بھی ساتھ لے کے آئے تو آپ یوں وزیر بن گئے. تو پاکستان میں یہ چیزیں تو ہوتی ہیں, ان کی مہربانی. پاکستان میں ایسا بھی ہوا کہ ایک وزیر اعظم باہر سے نگران لایا گیا اور اس کو ایئرپورٹ کے اوپر اس کا شناختی کارڈ دیا گیا کہ یہ لیں جی شناختی کارڈ اور آپ وزیر اعظم آ کے بن جائیں. تو پاکستان میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اچھا یہ کرتا کون ہے یہ بھی سب کو پتا ہے, لیکن اس کے باوجود پاکستان اس حالت میں کیوں ہے؟ اس کے ذمہ دار جو ہے کون ہے؟ جی عمران خان ہے. جی اس کے ذمہ دار کون ہے؟ جی فلاں سیاستدان ہے. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جی فلاں سابق وزیر اعظم ہے. اچھا فیصلہ بھی وہ پوچھا جائے گا جی ہاں جی وہ فیصلہ ہمارا ہے, یہ فیصلہ ہمارا ہے, لیکن نگران ناکام کون ہے؟ ذمہ دار کون ہے؟ جی سابق وزیر اعظم ہے. جی اس کی پالیسی ہے. جی اچھے کام کس کا نہیں؟ جی اچھا وزیر اعظم تو کوئی کام کر ہی نہیں سکتا, اور اس قسم کی چیزیں ہیں. اچھا یہ اپنی جگہ کے اوپر ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ اب یہ کیا کر رہے ہیں. اور دوسری جانب اب آپس میں جو مسلم لیگ نون والے ہیں, جس طرح میں نے آپ کو چینی والی بات بتائی, تو چینی کے اندر اس مارکیٹ کے اندر جو صورتحال ہے, انہوں نے چینی خود برآمد کر کے اب چینی پاکستان درآمد کر رہا ہے. یعنی ایک چینی آپ نے پہلے بھیجی باہر, اب اس سے زیادہ مہنگی چینی واپس آئیں گی, تو اس طرح سے کریں گے. تو اب کیا ہوا؟ اب مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے, احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں جی یہ چینی جو بھیجنے والا معاملہ ہے نا, اس کے نوید قمر صاحب ذمہ دار ہیں, پیپلز پارٹی والے. چونکہ ہماری نگران حکومت تھی, مشترکہ حکومت تھی, تو فیصلے سب نے اکٹھے لیے, اس کی ذمہ داری بھی سب کو اکٹھی لینی چاہیے. وہ عرفان صدیقی صاحب کے بقول ایک دیگ تھی, اور اس میں سے سب نے بریانی کی دیگ میں سے جو بوٹیاں وہ کھائی ہیں. اب بوٹیاں تو کھا لی ہیں, ڈکار بھی مار لیا ہے, لیکن اس ملک کا جو غریب آدمی ہے اس کے پلے کچھ نہیں چھوڑا نا جناب. اب خبر آئی ہے کہ جی سندھ کے اندر وہ یہ حکم دیا گیا ہے, جو پیپلز پارٹی کا وہ سسٹم ہے نا بنایا گیا, اس کو توڑیں, دیکھیں یہ سب کچھ ہوگا. تو پنجاب میں بھی تو یہی ہے نا. پاکستان میں ہوتا ہی ہے کہ اگر آپ منظور نظر ہیں پھر جو مرضی کریں, لیکن اگر آپ منظور نظر نہیں ہیں تو پھر آپ ٹھیک بھی کر رہے ہیں تو آپ غلط کر رہے ہیں. یعنی اب پیپلز پارٹی کو رگڑا لگنا ہے لگا لیں, چونکہ مسلم لیگ نون کو سپیس دینی ہے, چونکہ سب اچھا مسلم لیگ, وہ حفیظ نیازی صاحب بتا رہے تھے, ان کے مطابق جو اس وقت عاصم منیر صاحب ہیں ان کے متعلق انہوں نے بتایا آرمی چیف کے متعلق کہ آرمی چیف یہ سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ معاشی مسائل ہیں ان کا حل صرف نواز شریف ہی نکال سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.